बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहु मौलाना व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। नाज़रीन किराम, आपका मेज़बान मुनव्वर अली सदीक़ हाज़िर खिदमत है। प्रोग्राम दुआ के साथ मीडिया 4 प्रोडक्शन की तरफ से ये खुसूसी ट्रांसमिशन आपके लिए शुरू की गई है। इसमें आज हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। सबसे पहले मैं मेहमानों का तारुफ करवाना चाहता हूँ। आज हमारे प्रोग्राम को ज्वाइन किया है समुद्री से सराफ़ा रसूल वाजिबुल कदर जनाब कारी मोहम्मद अदील कादरी साहिब, और आपके साथ मौजूद हैं फैसलाबाद के मुमताज सनाफ़ा रसूल अम्मार अली कादरी साहब। आप तशरीफ फरमाएं। आपके साथ मौजूद है हाफिज मोहम्मद बिलाल नक्शबंदी साहब फैसलाबाद से, और मेरी दूसरी जान मौजूद है जो तारीफ का मोहताज नहीं है, माशाल्लाह नकीबे बेबदल हैं, नकीबे ज़िशान वाइज़ खुशीनहान जनाब मोहतरम मोहम्मद उस्मान मकसूदी साहब। आप भी आज के प्रोग्राम का हिस्सा है। अपने अपने अंदाज में अपने अपने तरीके के साथ सरकार दो अलैहि वसल्लम की सना पेश की जाएगी। इन जुमलों से आगाज करना चाहता हूँ जो जुमले इंतहाई मोतबर हैं और मकबूल ज़माना है, उस बारगाह में मकबूल है। कहा खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है, हमारे ऐबों पर डाल कर पर्दा हमको अच्छों अच्छों में डाल रखा है, और अपने दामन से करके वापसता हर मुसीबत को हमसे डाल रखा है। ये एजाज कब का मर गया होता, हुजूर आपके टुकड़ों ने पाल रखा। इसी मोहब्बत और इसी उल्फत के साथ इस प्रोग्राम का आगाज नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करेंगे। लेकिन उससे कबल इस वबा के दौर में, इस अजाब के दौर में, जहाँ पर हर तरफ डर ही डर है, खौफ ही खौफ, ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता, बिगड़े भी बना देता है, ये नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत मूसा का दौर है। आप एक सफर पर रवाना है, रास्ते से गुजरे, एक बंदा जार क़ितार रो रहा, और इतनी शिद्दत से रो रहा है कि हज़रत मूसा जैसे ही उसको देखते हैं, हज़रत मूसा को उस पर तरस आ जाता है कि ये रब की बारगाह में दुआ कर रहा है, लेकिन अल्लाह पाक इसकी दुआ को कबूल क्यों नहीं कर रहे। रब की बारगाह में अर्ज़ की, कलीमुल्लाह थे, रब से हम कलाम हुए, मौला इसकी दुआ को कबूल फरमा। आवाज़ कुदरत आई, मूसा ये वो बंदा है जो दुआ तो मुझसे कर रहा है, लेकिन इसकी तवज्जो अपनी बकरियों की तरफ है। जब ये खालिस्तन मुझसे दुआ करेगा, मुझे सामने रख के दुआ करेगा, अपनी हाजत को पेश करेगा मेरे सामने मुझे रख के, फिर मैं इसकी हाजत को पूरा करूंगा। बस इतना ही कहना था। हज़रत मूसा ने जब ये पैगाम उस बंदे को दिया, रब की बारगाह में तौबा भी की और सच्चे दिल से रब से दुआ की। बस दुआ के अल्फाज अभी अदा करने ही थे कि अल्लाह ने उसकी मुराद को पूरा कर दिया, उसकी हाजत को पूरा कर दिया। इससे सबक ये मिलता है नाज़रीन कि हम जब भी दुआ करें तो हमारा ध्यान खालिस्तन उस दुआ की तरफ होना चाहिए जो हम मांग रहे हैं, उस हाजत की तरफ होना चाहिए जो हम कर रहे हैं। फिर वो देने में देर नहीं करता, क्योंकि 70 माओं से बढ़ के प्यार करने वाला और रब की जात ही है ना, वो पाक परवरदिगार ही है, हम उसके बंदे हैं। कहा मेरी माँ मुझसे बहुत प्यार करती है, इतना प्यार करती है, इतना प्यार करती है कि दुनिया में माँ से बढ़कर प्यार करने वाला कोई नहीं। कहा एक माँ है, एक माँ है, वो तो 70 माओं से बढ़ के प्यार करता है। कभी उसके बारगाह में आके सजदा कर तो सही, कभी अपनी जबी को झुका तो सही। दुनिया में अगर आज छत पे चढ़ के अजान सुना रहे हो, पूछने पर आप बताते हो कि अजान वो देता है जहाँ अजान हो अल्लाह की रहमत होती है। मैंने कहा जहाँ अजान हो वहाँ अल्लाह की रहमत होती है, और जहाँ क़याम हो फिर डबल रहमत हो जाती है, यहाँ भी सजदा हो फिर और रहमत हो जाती है। तो फिर अजान भी दो, नमाज भी अदा करो। पढ़ते हैं नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। मैं मेरी मुराद समुद्री के सलाफ़ा रसूल मोहम्मद अदील कारी मोहम्मद अदील साहब की तरफ पढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खुशामदीद, आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। हमारा यकीन और ईमान है कि दुनिया की हर बीमारी खत्म हो सकती है उस एक नाम के सदके, वो सरकार की जात, सरकार की नाम। तो क्या पेश करेंगे हमारे नाज़रीन? जी बिस्मिल्लाह, पेश कीजिए। ना मुख ते पर्दा पामाही, ना मुख ते पर्दा पामाही, कुछ देर ज़ियारत होवन दे, ना मुख ते पर्दा पामाही,
کچھ دیر زیارت ہوون دے نامکتے پردہ پاماہی کچھ دیر زیارت ہوون دے اساں کاری تیری صورت دے اساں کاری تیری صورت دے من منت تلاوت ہوون دے اور دل نمازیاں ہنس کے لٹ لینے دل نمازیاں ہنس کے لٹ لینے پھر مکھ تے پردہ سٹ لینے پھر مکھ تے پردہ سٹ لینے اے پردہ شکوا اکھیاں دا اے پردہ شکوا اکھیاں دا من منت تلاوت ہوون دے نامکھ تے پردہ پاماہی کچھ دیر زیارت ہوون دے اساں کاری تیری صورت دے من منت تلاوت ہوون دے اور تیرے مکھ دا نین طواف کریں تیرے مکھ دا نین طواف کریں نال دل دا ویڑا صاف کریں نال دل دا ویڑا صاف کریں نال دل دا ویڑا صاف کریں ہٹی رہن دے چلم چہرے تو ہٹی رہن دے چلم چہرے تو اکھیاں دی عبادت ہوون دے نامکھ تے پردہ پاماہی کچھ دیر زیارت ہوون دے اساں کاری تیری صورت دے من منت تلاوت ہوون دے قاری محمد عدیل صاحب نے پنجابی کلام زبان کوئی بھی بولا بارگاہ میں بس قبول ہو وہ کہتے ہیں کہ حج کا مہینہ ہے غلامہ دیاں ٹولیاں ایک پیا سن لائے لکھاں دیاں ٹولیاں بس حج اس بارگاہ میں پیش کرنی چاہیے اس بارگاہ میں زبان نہیں دیکھی جاتی رنگ اور نسل نہیں دیکھی جاتی قد اور کاٹ مرتبہ اور مقام نہیں دیکھا جاتا بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز بڑھتے ہیں اپنے اگلے مہمان کی طرف جناب عمار علی قادری صاحب فیصل آباد کے سناخان رسول ہیں جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ خوش آمدید آپ ہمارے پروگرام کا حصہ ہے کیا پیش کریں گے کیا سنانا چاہتے ہیں جی بسم اللہ وکھرے جگ تو رتبے عظمت وکھریے وکھرے جگ تو رتبے عظمت وکھریے دنیا پھر لے پیو دی شفقت وکھریے دنیا پھر لے پیو دی شفقت وکھریے
پیو دی ہلا شیری شیر بنا دیندی پیو دی ہلا شیری شیر بنا دیندی کنڈ تے تھاپی مار دلیر بنا دیندی وکھرے جگ تو لاڈ محبت وکھریے دنیا پھر لے پیو دی شفقت وکھریے جگ تے کیڑا ہور نامونا الفت دا کہندے لوک سے آنے بوہا جنت دا میری جولی دے وچ دولت وکھریے دنیا پھر لے پیو دی شفقت وکھریے لوکی پاویں آکھن گالا پیو دیاں نے لوکی پاویں آکھن گالا پیو دیاں نے ایک ہی کملے جانن نالا کیوں دیاں نے قسمیں کوڑیاں وچ وی لذت وکھریے دنیا پھر لے پیو دی شفقت وکھریے اپنی اگلے سناخان رسول اگلے مہمان کی طرف ان سے گفتگو بھی کریں گے اللہ آج کے اس وبا کے دور میں ہم سب کو اپنی اور اپنے محبوب کی سچی غلامی نصیب فرمائے واجبی قدر جناب حافظ محمد بلال اشرفی صاحب السلام علیکم بلال بھائی کیا حال چال ہے پروگرام کا حصہ ہے کیا الفاظ ہے کیا حال ہے انشاءاللہ بڑی خوشی ہو رہی ہے آپ سے آپ بڑی محبت فرمائی آپ نے کہ آپ نے مجھے یاد فرمایا آپ کی اور میری پہلے بھی بہت ملاقات ہو چکی ہے عطا فرمائے بس ہم سب کا مل بیٹھ کر ذکر اذکار کرنا اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے میں التجا پیش کروں گا سرکار کے بارگاہ میں سبھی کو میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیام آئے خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیام آئے اور درود سید کونین کے وسیلے سے درود سید کونین کے وسیلے سے میری زبان پہ آقا تیرا ہی نام آئے میری زبان پہ آقا تیرا ہی نام آئے
جی میرا غلام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے اور غلام زغارہ ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں غلام زغارہ ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں ہمیشہ پنج تنی نسبت ہی میرے کام آئے ہمیشہ پنج تنی نسبت ہی میرے کام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے اور میں دیکھتا ہی رہوں بس تمہارے روزے کو میں دیکھتا ہی رہوں بس تمہارے روزے کو جناب زغارہ کا صدقہ کوئی ایسی شام آئے جناب زغارہ کا صدقہ کوئی ایسی شام آئے میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے خدا کرے ابھی طیبہ سے یہ پیام آئے خدا کرے ابھی طیبہ سے یہ پیام آئے حافظ محمد بلال نقشبندی صاحب فیصل آباد کی معروف صداقت رسول ہے التجا اور اس بارگاہ میں اپنی آہوزاری پیش کر رہے تھے اللہ کرے ایسا ہو جائے کیونکہ ہم اپنا انداز اوروں سے جدا رکھتے ہیں کیونکہ ہم محبوب خدا رکھتے ہیں اور اس بات پر ہم بھرپور اعتماد رکھتے ہیں حضور اپنے غلاموں کا خیال رکھتے ہیں محمد عثمان مقصودی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں فیصل آباد کی عظیم شخصیت ہیں نقیب ذیشان ہیں واعظ کچھ دہان ہیں کیا کہنا چاہتے ہیں پروگرام کے بارے بالکل بات کوئی بھی ہو پیغام اور حضور کی ثنا کہیں کیا سنائیں گے آج ہمارے ناظرین کو کیا پیش کریں گے بالکل آپ بات کر رہے ہیں بات قبول ذکر رسول پاک ہے جب سے میری زبان پر ذکر رسول پاک ہے جب سے میری زبان پر رحمت برس رہی ہے میرے خاندان اور آپ کہہ رہے تھے کہ انداز جس طرح بھی ہو بس نیت یہ ہونی چاہیے کہ حضور کا ذکر کرنے آئے ہیں اور میں تو یوں ہی کہوں گا کہ سخن کے شور سے کچھ کٹ کر نعت کہتے ہیں روایتوں سے ذرا ہٹ کر نعت کہتے ہیں حسن کے نانا کا کھاتے ہیں گھر میں بیٹھ کر خدا کے فضل سے ہم ڈٹ کر نعت کہتے ہیں خدا کے فضل سے ہم ڈٹ کر نعت کہتے ہیں اور میں تو یوں ہی کہا کرتا ہوں منور بھائی کیونکہ یہ 4 مصرے جب میں نے پڑھے تو میں نے اپنی طبیعت پر غور کیا کہ مشکل راہوں میں بھی آسان سفر لگتا ہے یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے اور جب میں نے اپنی طبیعت کی طرف دیکھا تو میں یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا کہ مشکل راہوں میں بھی آسان سفر ہے یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا اثر ہے مشکل راہوں میں بھی آسان سفر ہے یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا اثر ہے اور ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش میں نے ایک بار کہا تھا ماں مجھے ڈر لگتا ہے یہ سارا حضور کا ذکر کیا کرم ہے اللہ پاک ہمیں اسی طرح حضور کا ذکر کرنے کی اور تاحیات کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس کے بارے میں رب العالمین نے خود ارشاد فرمایا ورفعنا اللہ کا ذکر محبوب ہم نے آپ کی خاطر آپ کے ذکر کو بلند کر دیا ہے یوں کہوں کہ منور بھائی میرے آقا کی ذکر کی ابتدائی اس مقام سے ہوتی ہے جہاں پر الفاظ بدم توڑ دیتے ہیں
कलम भी टूट जाते हैं, स्याही भी ख़त्म हो जाती है, तसव्वुरात भी बिखर जाते हैं, तखय्युलात भी टूट जाते हैं, कलमकारियाँ फना हो जाती हैं, नुकता फिर उनका दम निकल जाता है कि उज़ात के हजूर खिराज अकीदत पेश करने के लिए अल्फाज कहाँ से लाए। और मैं तो यूं ही कहा करता हूँ कि सबका आखिर भी यही ख्याल होगा, या रब देख मैं अपने गुनाहों की तरफ डोल रहा हूँ, या रब देख मैं अपने गुनाहों की तरफ डोल रहा हूँ, तेरे रहमत के तराजू में गुनाह तोल रहा हूँ, छोटा हूँ मगर बोल बड़ा बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं सिफ़्ते मोहम्मद में ज़ुबान खोल रहा हूँ, क्योंकि मैं सिफ़्ते मोहम्मद में ज़ुबान खोल रहा हूँ। और मेरे उस्ताद मोहतरम कहा करते थे कि अगर पूरे रूए ज़मीन के दरख्तों को कलम बना दिया जाए और समंदरों को स्याही बना दिया जाए, फिर भी मेरे मदनी मुस्तफ़ा की शान ख़त्म हो नहीं सकती, क्योंकि ये अर्ज़ो समा कैसे करीने से बने हैं, अरे कुदरत के जो नाइब हैं मदीने से बने हैं, मैं करूँ आका की सना कहाँ तक, अरे मुरसल मेरे नबी के पसीने से बने हैं। और मुनव्वर भाई बस आखिरी बात करके अपनी इजाज़त हाज़िरी मुकम्मल करूँगा। वो एक नकीब हैं काजी मतीउल्लाह, माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत अंदाज में नकाबत करते हैं। तो एक शायर का कलाम है कि कदिया गरीबा दे मोहल्ले या रसूल अल्लाह। तो वो कह रहे थे कि अहले सुन्नत का ये अकीदा है कि हमारे आका तो हमारी फरियाद सुना करते हैं, या अपने अशार को बदलें या फिर अपने अकीदे को बदलें। तो मेरा उन्हें पैगाम है, माशाल्लाह ये पूरी दुनिया में प्रोग्राम चलेगा, तो मेरा उनको ये पैगाम है अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत का तो ये अकीदा है कि फरियाद जो करे उम्मती हाल ज़ार में मुमकिन ही नहीं खैरुल बशर को खबर ना हो, ऐ खास है खास आने रसूल वक्त दुआ है, उम्मत पे तेरी मुश्किल वक़्त आन पड़ा है, या रसूल अल्लाह आप हम पे नजर करम नहीं करेंगे तो कौन करेगा, या रसूल अल्लाह तेरे दरबार की हाज़िरी चाहिए, हमको दरबार मुस्तफ़ा की नौकरी चाहिए। और ये जो 4 मिसरे हैं मुनव्वर भाई, इनके बाद मेरी हाज़िरी मुकम्मल करूँगा। ये 4 मिसरे मेरे कलम के साथ लिखे हुए हैं, या रसूल अल्लाह तेरे दरबार की हाज़िरी चाहिए, हमको दरबार मुस्तफ़ा की नौकरी चाहिए, मकसूदी हमको और क्या चाहिए, घर चाहिए तो मुस्तफ़ा की रहमत चाहिए। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला हमारे इस प्रोग्राम को अपनी पाक और बुलंद बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। मैंने पहले कहा है अंदाज कैसा भी हो उस बारगाह में कबूल हो तो सारे मेरी बात हो जाते हैं। साथ रहिए हमारे, हम अभी वापस आते हैं, लेकिन यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाज़रीन किराम, आपका मेज़बान मुनव्वर अली सिद्दीक़ एक बार फिर हाज़िर खिदमत है। हमारे प्रोग्राम का हिस्सा मोहम्मद उस्मान मकसूदी साहब, फिर दूसरी जानब कारी मोहम्मद अतीक कादरी साहब और हाफिज मोहम्मद बिलाल नक्शबंदी साहब आज हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। बड़े खूबसूरत अंदाज में आपने अपने अंदाज में हाजिरी का शर्फ हासिल किया, बड़े ही खूबसूरत अंदाज में आपने हाजिरी लगाई आपने। तो दोबारा उसी जगह से आगाज़ करते हैं, उसी तरीके के साथ बारगाह बिकस्पना में हाजिरी का शर्फ हासिल करने के लिए मैं मोहम्मद उस्मान मकसूदी साहब से फिर गुजारिश करूँगा कि सरकार की बारगाह में खूबसूरत सी हाजिरी लगवाएं। जिस मोहब्बत और जिस उल्फत से इन्होंने पढ़ा है, अल्लाह पाक इसको कबूल फरमाए। मज़ीद क्या पढ़ना चाह रहा हूँ? हुसैन मुझ में से है, मैं हुसैन में से हूँ। और शायर क्या खूब लिखता है कि दारैन का सुल्तान हुसैन इब्न अली है, दारैन का सुल्तान हुसैन इब्न अली है, एक बोलता हुआ कुरान हुसैन इब्न अली है, माना के मुसलमान की पहचान है कलमा, अरे कलमे का तो निगहबां हुसैन इब्न अली। और मुनव्वर भाई यूँ कहूँगा कि कुरान और हुसैन के हरफ 4 हैं, कुरान और हुसैन के हरफ 4 हैं, 2 नुक्तों से खाली हैं, 2 नुक्तेदार हैं। कुरान और हुसैन के आखिर में नून एक है, क्योंकि कुरान और हुसैन का मजमून एक है। और ये तो मेरे हुसैन की शान है। मुनव्वर भाई हुसैन के नौकर की शान देखिए, मेरे आका मदीने में तशरीफ़ फरमा है, सहाबा कराम का जम्मे गफ़ीर है, सहाबा कराम आसमान की चांद की तरह मेरे आका के चेहरे को देख रहे हैं। सदारत की कुर्सी पर बैठा है हसनैन का नाना, मदीने की गलियों से एक बच्चे का गुजर होता है, मेरे आका ने उस बच्चे को उठाया, अपनी गोद में बिठाया, कभी मेरे आका उसकी पेशानी पर बोसा दे रहे हैं, कभी मेरे आका उसके रुखसार पर बोसा दे रहे हैं। सहाबा कराम से रहा ना गया, पूछ लिया या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, ना ये बच्चा आपकी आल में से है ना किसी सहाबा का बेटा है, या रसूल अल्लाह आप बच्चे से इतना प्यार क्यों कर रहे हैं? अब तेरे मेरे आका के लबों से निकला हुआ जुमला सुनना। तेरे मेरे आका ने कहा साहबा मैंने अपनी इन आंखों से देखा है, मेरा हुसैन आगे आगे चलता है, ये बच्चा मेरे हुसैन के पीछे पीछे चलता है, मेरे हुसैन के जहाँ जहाँ कदम
قدم لگتے ہیں یہ قدموں کے نیچے سے مٹی اٹھاتا ہے, کبھی آنکھوں کا سرما بناتا ہے, کبھی سر کا تاج بناتا ہے, کبھی آنکھوں کا سرما بناتا ہے, کبھی سر کا تاج بناتا ہے. صحابہ گواہ رہ دا, میں نے اس کو بھی جنتی کر دیا, اس کے والدین کو بھی جنتی کر دیا. اللہ تبارک و تعالی ہماری اس حاضری کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. عثمان مقصودی صاحب نے بڑے ہی خوبصورت انداز کے اندر حاضری کا شرف حاصل کیا. میں بھی ایک جملہ پیش کر دیتا ہوں کہ پنجتن پاک کے نات پہ مالا مالا مال نہ ہوئے تے مینوں پڑھ دیں, با کمالاں دا وے کمال بن کے با کمال نہ ہوئے تے مینوں پڑھ دیں, خاکے خاکیہ نجف دی چوم جا کے سچا لال نہ ہوئے تے مینوں پڑھ دیں, اتھے بن جا علی دا ملنگ صاحب اوتے نال نہ ہوئے تے مینوں پڑھ دیں. پڑھتے ہیں جناب اپنے اگلے سناخان رسول اگلے مہمان کی طرف, قاری محمد عدیل قادری صاحب. ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے, ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے, ہوں خاک مگر عالم انوار سے نسبت ہے, میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے, میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے, اور دنیا کی شہنشاہی کو رکھتا ہوں میں ٹھوکر پر, دنیا کی شہنشاہی کو رکھتا ہوں میں ٹھوکر پر, کیوں کونین کے اس مالک کو مختار سے نسبت ہے, کونین کے اس مالک کو مختار سے نسبت ہے, میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے, اور ہیں روز ازل سے میری گڑتی میں وفائیں, ہے روز ازل سے میری گڑتی میں وفائیں, نازاں ہوں کہ عباس علمدار سے نسبت ہے, نازاں ہوں کہ عباس علمدار سے نسبت ہے, میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے. اور باقی ابھی ماشاءاللہ نقیب محفل صاحب حضور کی آل کا ذکر کر رہے تھے, اسی والا سے ایک شعر کہ ہم ماننے والے ہیں حسین ابن علی کے, ہم ماننے والے ہیں حسین ابن علی کے, حرفائے اگر دین پہ تو تلوار سے نسبت ہے, حرفائے اگر دین پہ تو تلوار سے نسبت ہے, میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے, میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے. سبحان اللہ, جزاک اللہ. قاری محمد عدیل قادری صاحب سمندری سے میں کچھ بھی نہیں, حقیقت بات ہم کچھ بھی نہیں, یہ سرکار کی نسبت کا کمال ہے. آخری ثناخوان حافظ محمد بلال نقشبندی صاحب کلام سماعت کرتے ہیں اور پھر اختتام کی طرف کیونکہ پروگرام کا وقت بڑی تیزی سے ختم ہو رہا ہے. جی آپ سب کیا پیش کریں؟ سائم چشتی علیہ رحمہ کا کلام.
تو شاہ خوبا تو جانے جانا، تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے، چہرہ الکتاب تیرا، تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے، چہرہ الکتاب تیرا، تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے، چہرہ الکتاب تیرا ہے، چہرہ الکتاب تیرا، تو نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا، نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا، مثال تیری جواب تیرا، نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا، مثال تیری جواب تیرا، اور خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہیں تجھ پہ 70,000 پردے، خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہیں تجھ پہ 70,000 پردے، خدا کی غیرت نے ڈال رکھے ہیں تجھ پہ 70,000 پردے، تو جہاں میں بن جاتے طور لاکھوں، جہاں میں بن جاتے طور لاکھوں، جو ایک بھی اٹھتا ہی جاب تیرا، جہاں میں بن جاتے طور لاکھوں، جو ایک بھی اٹھتا ہی جاب تیرا، اور ہے تو بھی صائم عجیب انسان، جو خوف محشر سے ہے ہراساں، ہے تو بھی صائم عجیب انسان، جو خوف محشر سے غیر ہراساں، ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا، ارے تو جن کی ہے نعت سنتا، وہی تو لیں گے حساب تیرا، ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا، وہی تو لیں گے حساب تیرا، نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا، مثال تیری جواب تیرا۔ بلال نقشبندی صاحب بڑے خوبصورت انداز میں کلام پیش کرے تھے، علامہ صاحب چشتی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ آپ کے طور پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے۔ ناظرین، یہاں پر ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنے میزبان منور علی قادری کو اجازت دیں۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔